अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में रजबुल मुरज्जब की पहली रात और जुमेरात के दिन का एक बड़ा ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल शेयर करूंगी। आज आपने इस वजीफे को जब करना है तो इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा मेरा रब आपके तमाम बिगड़े हुए कामों को सुलझा देगा। आज रजबुल मुरज्जब की पहली रात है, जिसे शबे जुमेरात भी आप कह सकते हैं, यानी रजबुल मुरज्जब का महीना शबे जुमेरात से शुरू हो रहा है। और शबे जुमेरात की कितनी ज्यादा फजीलत है, जुमातुल मुबारक की कितनी ज्यादा फजीलत है, मैं बारहा वीडियो में जिक्र कर चुकी हूँ। जुमेरात रजबुल मुरज्जब का मुकद्दस और अजीम शान दिन शुरू ही शबे जुमेरात से हो रहा है और यकम रजबुल मुरज्जब जुमेरात के दिन है, तो रजबुल मुरज्जब की फजीलत और बरकत बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। जब मुकद्दस दिनों से शुरू हो तो मुकद्दस दिनों की फजीलत भी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। जब हुर्मत वाले महीने मुकद्दस दिनों से शुरू हो तो दिनों की फजीलत भी बढ़ जाती है और महीने की फजीलत भी बढ़ जाती है। और रजबुल मुरज्जब के महीने की तो इतनी ज्यादा फजीलत है कि कोई महीना इसके हम पल्ला नहीं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि रजब अल्लाह का महीना है, शेबान मेरा महीना है और रमजान मेरी उम्मत का महीना है। तो जो अल्लाह का महीना है, जब हम अल्लाह के महीने में अल्लाह को याद करेंगे, कुरानी कलिमात को पढ़ेंगे, कुरानी आयात को पढ़ेंगे, अस्माए आजम से अल्लाह को पुकारेंगे, तो मेरा रब हमारी हर पुकार को सुनेगा, हमारी दुआओं को कबूल शरफियत का अजाज अता फरमाएगा। आज का वजीफा बहुत ही आसान वजीफा है, जो बंदा इस वजीफे को कर लेगा अपने दिल की मुराद जरूर पाएगा। अब यहाँ जरूरी बात सुनते चलें कि आज रजबुल मुरज्जब की पहली रात है। आप पहली रात को भी ये वजीफा कर सकते हैं, यकम रजबुल मुरज्जब के दिन भी इस वजीफे को कर सकते हैं और हर जुमेरात यानी रजबुल मुरज्जब में जितनी जुमेरातें आती हैं उन जुमेरात को भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। रजबुल मुरज्जब में 4 से 5 जुमेरात आएंगी या 4 जुमेरात आएंगी, जितनी जुमेरात भी आएंगी, अगर आप उन जुमेरात में इस वजीफे को कर लेंगे तो इंशाअल्लाह पूरा साल मेरा रब आपके हर काम का जिम्मा अपने पे ले लेगा, यानी आपको हर मकसद में कामयाबी अल्लाह रब्बुल इज्जत अता फरमाएगा। ये ऐसा वजीफा है जो कि आपकी जिंदगी को बदल देगा, मुकद्दर को चमका देगा, तकदीर को बदल देगा, तकदीर के लिखे मिटा के आपकी ख्वाहिश के मुताबिक हर वो चीज मेरा रब अता करेगा जिसकी आपको जरूरत और तलब है। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो रिज़्क की तंगी की वजह से परेशान हैं, दौलत की तंगी की वजह से परेशान हैं, परेशानियों में मुब्तला हैं, परेशानियां उनका पीछा ही नहीं छोड़ रही, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजिम करें। अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से माला माल हूँ। जो लोग तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हैं, बीमारियों से निजात पाने के लिए भी आप इस वजीफे को कर सकते हैं। हर ला इलाज बीमारी का इलाज कुरान पाक में है। जब आप कुरानी कलिमात को पढ़ के अल्लाह से बीमारियों से निजात के लिए दुआ करेंगे तो मेरा रब आपकी दुआओं को कबूल शरफियत का अजाज अता फरमाएगा। इस वजीफे को आप लाखों करोड़ों मकासद में कामयाबी के लिए कर सकते हैं, रिज़्क और दौलत में बरकत के लिए, कारोबार में खैर बरकत के लिए आप कर सकते हैं। चाहे आपका कारोबार बहुत बड़ा है, आप लाखों करोड़ों के मालिक हैं, फिर भी आप ये वजीफा कर सकते हैं। अगर आपका कोई छोटा सा बिजनेस है, आपकी कोई छोटी सी दुकान है या आपने कोई छोटी सी रेडी लगाई है, तो फिर भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इस अमल की बरकत से घर में मालो दौलत खत्म नहीं होगा। अल्लाह ताला अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि वो
وہ بندہ جو اتنی محبت سے نام لے کر اللہ کو پکار رہا ہے، اے فرشتوں اس بندے کی دعاؤں کو قبول شرفیت کا اعزاز عطا فرما۔ رجب کا مہینہ جو میرا مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ جاؤ میرے بندے کی خواہشات کو پورا کر کے آؤ۔ بارگاہ رسالت میں عرض کیا گیا ماہ رجب کا نام رجب کیوں رکھا گیا؟ ارشاد فرمایا کیونکہ اس ماہ میں شعبان اور رمضان کے لیے خیر و کثیر یعنی بہت زیادہ بھلائی اور بڑھائی جاتی ہے۔ رجب المرجب کا ایک نام شہر اسم بھی ہے، ہر مہینے اپنے ہر واقعات کی گواہی دے گا، رجب کے حسانات بیان کرے گا اور برائیوں کے ذکر پر کہے گا میں بہرا ہوں، مجھے کچھ خبر نہیں۔ تو آپ دیکھ لیں کہ اس مہینے کی کتنی زیادہ برکت ہے، کتنی زیادہ رحمتیں ہیں، اس نام میں کتنی زیادہ فضیلتیں چھپی ہیں۔ اگر آپ رجب کے مہینے میں کثرت کے ساتھ عبادات کریں گے، روزے رکھیں گے، اللہ رب العزت آپ کو روزوں کے صدقے جنت دے دے گا۔ اگر آپ توبہ استغفار کریں گے تو توبہ استغفار کے صدقے آپ کو بخش دے گا۔ اگر آپ اللہ کو اللہ کے ناموں سے پکاریں گے، قرآنی کلمات کو پڑھ کے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کر کے اللہ سے کچھ مانگیں گے تو میرا رب آپ کو ہر وہ چیز عطا فرمائے گا جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ اس وظیفے کو آپ لاکھوں لا علاج بیماریوں سے نجات پانے کے لیے کر سکتے ہیں اور لاکھوں مقاصد میں کامیابی کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو جس طریقے سے بتایا جائے اسی طریقے سے کریں، اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں اور آپ کو عمل بتاتے ہیں کہ آپ نے وظیفے کو کرنا کس طریقے سے ہے۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصی اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے آج رجب المرجب کی پہلی رات یکم رجب المرجب کے دن اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے۔ اس کے علاوہ ہر جمعرات والے دن بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے۔ جو لوگ آج رات اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں وہ آج کر لیں، جو لوگ یکم رجب المرجب کے دن کرنا چاہتے ہیں وہ یکم رجب المرجب کے دن کر لیں، اور جو لوگ رجب المرجب کی ہر جمعرات کو اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں وہ ہر جمعرات والے دن اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے ایک گلاس پانی لینا ہے، اس پانی کے گلاس پر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام کا ورد کرنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا سلام، اس ترتیب سے آپ نے 100 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ کے پانی پر پھونک مار کے مریض کو پلا دینا ہے۔ اگر آپ خود اپنے لیے عمل کر رہے ہیں تو آپ خود پانی پی لیں، اگر آپ مریض کے لیے یہ عمل کر رہے ہیں تو پانی مریض کو پلا دیں، اور رجب المرجب کی ہر جمعرات والے دن آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ 100 مرتبہ پڑھ لیں، 313 مرتبہ پڑھ لیں یا 1000 مرتبہ پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، جتنی آپ ہمت رکھتے ہیں اتنی مرتبہ بسم اللہ شریف کو اور ساتھ اللہ کی اسماء اعظم یا سلام کو پڑھ کے پانی پہ دم کر کے آپ نے پانی مریض کو پلا دینا ہے یا خود پی لینا ہے۔ جس کے لیے آپ نے پانی دم کیا ہے اس بندے کو آپ نے پلا دینا ہے، اور رجب المرجب کے پورے مہینے میں صرف 4 مرتبہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے، یعنی ہر جمعرات والے دن آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور اللہ کی رحمت سے جسم کے ریشے ریشے سے بیماریاں ختم ہو جائیں گی، بیماریوں کو میرا رب نچوڑ کے باہر پھینک دے گا۔ نمبر 2 پہ یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جو چاہتے ہیں کہ ان کے رزق اور دولت میں اضافہ ہو، کاروبار میں خیر و برکت ہو، ان کے گھر سے کبھی بھی برکتیں ختم نہ ہوں، تو وہ لوگ رجب المرجب کی ہر جمعرات والے دن 500 مرتبہ یا حیو یا قیوم یا رزاق کا ورد کریں۔ یا حیو یا قیوم یا رزاق، یہ 1 مرتبہ ہو گیا، یا حیو یا قیوم یا رزاق۔ ان کلمات کو آپ نے اکٹھا
पढ़ कर एक तसव्वुर करना है, 313 मरतबा इन कलिमात को पढ़ के अपने रब से आपने रिज़्क और दौलत में इजाफा के लिए दुआ करनी है, तंगदस्ती को खत्म करने के लिए, रिज़्क में इजाफा के लिए, कारोबार में खैर बरकत के लिए अल्लाह से दुआ करनी है। मेरे रब ने चाहा तो आपकी हर दुआ को कबूल शरफियत का अजाज अता फरमाएगा। आप अल्लाह से जिस चीज का सवाल करेंगे मेरा रब आपको जरूर अता करेगा। इस अमल को, इस वजीफे को आपने आज रजबुल मुरज्जब की पहली रात, यकम रजबुल मुरज्जब के दिन या जुमेरात के दिन, जब आपका दिल चाहे इन दिनों में आप इस वजीफे को कर सकते हैं। बेहतर ये है कि आप इस वजीफे को आज रजबुल मुरज्जब की पहली रात वाले दिन लाजम करें, क्योंकि रजबुल मुरज्जब की पहली रात में मांगी गई दुआ रद्द नहीं होती। इस अमल को आप लाजम करें और अल्लाह रब्बुल इज्जत की बरकत से मुस्तफीद हों। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। इंशाअल्लाह फिर किसी नए वजीफे या अच्छी मालूमात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह नेगेबान।